अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे सौदा दिल का नावल की एपिसोड नंबर 49, जो कि हबीबा राइट्स की तहरीर है। सो लेट स्टार्ट दिस अमेजिंग नावल। इसे हस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया था। घर में गम की एक अजब सी कैफियत छाई हुई थी, जिसने सबको अपनी तहवील में ले रखा था। सोइम की तमाम रसूमात को भुगता कर शाइना इस मुसलसल माहौल से बेजार सी तबीयत खराबी का बहाना बनाकर अपने मायके सुधार चुकी थी, जबकि कायनात बेगम अपने गम को भुलाए अपनी लाडली बेटी की दिलजोई में मसरूफ़ हाल थी, जिसके सर पर किस्मत की सितम ज़रीफ़ी ने कम उम्री में ही बेवगी की चादर चढ़ा दी थी और अपने कमरे में बंद जाने किन सोचों की बासी बनी हुई रहती या फिर इन्हें बेतहाशा रोते हुए मिलती थी। जवान बेटे के जाने का गम, ऊपर से लाडली बेटी का दुख, इनका कलेजा चीरे डालता था। 2 माह से ऊपर का वक्त होने को आया था, जबकि खानजादा मेंशन पर गम की तबीस तय यूं ही छाई हुई थी। खानजादा मेंशन के सभी अफराद, खासकर मर्द, इसे खुदा की तरफ से एक मसलियत समझकर आहिस्ता आहिस्ता करके अपनी रूटीन की तरफ लौट चुके थे। अगर नहीं फ़र्क पड़ा था तो अनाइसा खानज़ादा को, जो अंधेर मलकचे कमरे में बिखरे हुए हुलिये में बेड की पुश्त से सुकड़ी सिमटी नीचे फर्श कालीन पर अपने घुटनों में चेहरे को छुपाए बैठी थी। लंबे बाल बिखर कर इसकी नाजुक पुश्त को बड़े नाज से छू रहे थे। खूबसूरत भूरी आंखें जाने कितनी रातों से बेख्वाबी का शिकार होकर सुर्ख लग रही थी, जबकि इसका खूबसूरत शदाब चेहरा गम की शिद्दत से हलकान होकर अब जर्द पड़ चुका था। लेकिन वो अपनी बेसरोपा हालत से बेनियाज अपने गम में अंदर ही अंदर घुल रही थी। तुम्हारी जिस दिन कनाडा से वापसी होगी, उस दिन मैं तुम्हें किसी अब्र बरह की तरह अपनी गुर्बत की बरसती बारिश में पूर भिगोकर तुम्हारे दिलसोज हुस्न को दादे तहसीन बड़ी अकीदत से पेश करूँगा। आरिस ने बड़ी नरमी से इसके कान में मीठी सी सरगोशी की थी। इसकी सरगोशी पर चौंक कर इसने आरिस खानज़ादा की तलाश में अपने भीगे गालों को बेताबी से रगड़ा और फिर इधर उधर इसके हवेले को देखना चाहा। इसे अपने पास तलाशना चाहा था, मगर बेसुध कमरे के मलकचे अंधेरे में आरिस खानज़ादा को देर तक तकते रहने के बाद इसकी भूरी आंखों में थक हार कर मायूसी से अबशार बहना शुरू हो गए। झूठ कहा था तुमने मुझसे, मेरे लौट कर आने पर तुम मेरे हो जाओगे। मेरे वापस लौट कर आने का क्या फ़ायदा हुआ, जब मैं वापस लौट कर भी पहले की तरह तहे दमा रही हूँ। आरिस खानज़ादा, तुमने अपने वादे को पूरा नहीं किया। कैसे करूँ तुमसे अपनी नाराज़गी का इजहार कि अनाइसा खानज़ादा को तुम्हारे इस अमल ने सख्त खफा किया है। इसे जीते जी मार डाला है। तुम्हारी जुदाई मुझे मार डालेगी। एयरपोर्ट पर की जाने वाली इसकी सरगोशी को याद करते वो मासूम दिल महसूस कर रह गई और तसव्वुर में ही इस बेवफा की बेवफाई से मुखातिब होती फूट फूट कर रो दी थी। वो अपने कारोबारी अमूर को निपटाकर थका हारा सा अपने कमरे में दाखिल हुआ था और टाई की नोट को ढीली करते बेड पर धड़ाम सा गिरा था। अभी इसे लेटे चंद सेकंड ही गुजरे थे जब किसी ने बेड पर आहिस्ता से बैठते नरमी से इसके बालों में अपनी उंगलियों को चलाना शुरू कर दिया, जिस पर इसने फीका सा मुस्कुराते इसकी गोद में सर रख लिया था। मुझे ऐसा लगता है जैसे गम की थकन मेरे असाबों पर हावी हो चुकी है और मैं चाहकर भी इस थकन का अपने मजबूत असाबों से पीछा नहीं छुड़वा पा रहा हूँ। इसकी नाजुक कमर के गिर्द अपने मजबूत बाजों का लपेटे वो कमज़ोर लहजे में बोला था, और आपकी ये हालत हमें परेशान कर रही है खान। प्लीज़ खुद को संभालें, हम आपको यूं बिखरता हुआ नहीं देख सकते। इसके सर के बालों को बेबसी से देखते वो इसके गम में घुलती बोली थी, क्योंकि इसे अपने शोहर का परेशान होना
مبتلائے غم کر رہا تھا۔ بیگم، اس کے پیٹ کو نرمی سے چوم کر اس نے بھاری لہجے سے پکارا، جس پر زنیشا خانزادہ کے کانوں کی تمام سماعتیں اسے سننے کے لیے بےتاب ہو گئیں۔ بیگم، تیاری کر لو، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ تم کچھ دن اپنی موم کے پاس چلی جاؤ۔ وہ تمہیں بہت یاد کر رہی تھی۔ اس کی گود میں اپنے سر کو مزید چھپاتے ہوئے اس نے کہا، جس پر زنیشا خانزادہ کی اس کے بالوں میں چلتی انگلیوں کی حرکت بے اختیار تھمی تھی۔ خان، آپ ایسا کیوں چاہتے ہیں؟ ہم یہاں پر آپ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ ہم آپ کو اس حالت میں پریشان حال چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتے۔ اس کی مائکے جانے والی بات کو سن کر وہ بے قراری سے بولی تھی، جس پر اس نے اس کی گود سے سر نکالتے اس کی نیلی آنکھوں میں معجزاً اپنے لیے سچے جذبات کو دیکھا تھا۔ خانزادہ، آپ نے ہر موڑ پر ہمارا ساتھ دیا ہے، اور اب کیا ہمارا یہ حق نہیں بنتا ہے کہ ہم آپ کی پریشانی میں بھی آپ کا ساتھ دیں؟ الٹا ایک آپ جو ہیں ہمیں یہاں سے بھگانے کے چکروں میں ہیں۔ اس کی سرخ سبز رنگ آنکھوں میں دیکھتے اس نے نرم لہجے میں اس سے شکوہ کیا تھا۔ بیگم، اس کے شکوے پر اس نے اسے تڑپ کر پکارا تھا۔ ایسی بات نہیں ہے، میں کیوں اپنی بیگم کو بھگانا چاہوں گا؟ میں تو وہ ہوں جس کا ایک پل بھی اپنی اس خوبصورت بیگم کے بغیر گزارنا مشکل ہے۔ چاہ جائے گا اتنی دور خود سے دور بھیجنا۔ وہ اس کے خوبصورت چہرے کو اپنے ہاتھوں میں تھام کر بے قراری سے بولا، کیونکہ وہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ وہ اسے اس حالت میں اکیلا چھوڑ کر ملتان چلی جائے، کیونکہ اس کے ہونے سے اس کے غموں کو دوام حاصل تھا، جبکہ زوبیہ بیگم نے پہلی بار اس سے فرمائش کی تھی، جس کو وہ زونی کو ملتان بھیج کر پورا کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ پھر بھی اس سے پہلے کہ وہ بحث کرنے کے لیے اپنا منہ کھولتی، جب وہ سریعت سے اس کے نرم و ملائم نازک ہونٹوں پر اپنے سلگتے ہونٹوں کا بڑی شدت سے سایہ کر گیا تھا، اپنی تمام تر بے چینیوں کو قطرہ قطرہ کر کے اس کی نازک لبوں پر انڈیلتا، وہ جانے انجانے میں اس کی سانسوں کا پہرے دار بن بیٹھا تھا۔ کافی دنوں بعد اس نے اس کی شربتی ہونٹوں کو چھوا تھا، جس پر اس کی جسارتیں آہستہ آہستہ سے بڑھتی شدت اختیار کرتی جا رہی تھی۔ کیچر میں قید بالوں کو نرمی سے آزاد کرتے اس نے اس کے سنہری بالوں میں اپنی انگلیوں کو پھنسایا تھا، اور پھر سانس لینے کی مہلت دیے بغیر وہ پوری شدت سے اس کے ہونٹوں کو چومتے اس کی پشت کو تکیے سے لگا کیا۔ کئی دیر جب وہ پھولتی سانسوں سے اس کے نازک ہونٹوں سے دور ہوا، تو اس کے لبوں کو اپنی شدتوں سے سرخ پڑتا دیکھ اس نے دلکشی سے مسکراتے دیکھا تھا۔ بیگم، مجھے نہیں پتا تھا کہ تمہاری قربت اتنی دل نشین ہوگی کہ یہ مجھے تم میں کھو کر اپنا آپ بھلا دے گی۔ بگڑے تنفس کو سنبھالنے کی کوشش میں گہرے سانس بھرتے وہ زنیشا خانزادہ سے مخاطب تھا، اور کمرے کی بتیوں کو بجھا کر اس نے سائیڈ لیمپ کی مدھم روشنی میں وہ اپنی آگ چھوڑتی قربت میں اس کے نرم و ملائم بدن کو اپنے سلگتے لمس کی شدت سے پگھلانے لگا تھا۔ حیدر نے اس کے کہنے پر سفید نمک اور کالے بکرے کا انتظام کر دیا تھا، اور اب کچھ فاصلے پر کھڑا ہوئے اس کی کارروائی کو ملاحظہ فرما رہا تھا۔ شریر مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر پھیلی ہوئی تھی، جبکہ حارث خانزادہ نے نمک کے پیکٹ کو کھولتے اس کے زخمی پاؤں پر بے دردی سے رگڑا تھا، اور بکرے کو اس کے پاؤں کے پاس چھوڑا تاکہ بکرا جاوید ہاشمی کے پاؤں سے لگے نمک کو اپنی زبان سے چاٹنے لگے۔ بکرے نے جوں ہی جاوید ہاشمی کے تلووں کو چاٹنا شروع کیا، جاوید ہاشمی کو لطیف سی گدگدی ہونا شروع ہو گئی۔ کیپٹن، لگتا ہے بچپن میں تمہیں بکرا بکرا کھیلنے کا بہت شوق تھا، جو تم ایسے اوجھے کرتبوں کو استعمال کر کے مجھ سے سچ اگلوانے کی کوشش کر رہے ہو۔ ایسی معمولی سزاؤں کا مجھ پر کوئی اثر نہیں ہونے والا۔ اپنی مسکراہٹ کو دباتے ہوئے اسے چرانے کی خاطر گھرایا تھا۔ جاوید ہاشمی، اتنی بھی جلدی کیا ہے تمہیں؟ پہلے تھوڑا اس کھیل سے
लुत्फ़ तो उठा लेने दो मुझे। सीने पर बाजुओं को बांधते इसने जांचती निगाहों से कहा, और फिर देखते ही देखते जावेद हाशमी के कहकों से जेल की खामोश फजा में एक भयानक शोर गूंज उठा था। अभी ठीक से पूरे 5 मिनट्स भी ना हुए थे जब अपने पाँव के तलवों में बकरे की चाटने की वजह से वो अपने इख्तियार से बाहर हुआ, आंखों में आंसू लिए खुजले की शिद्दत से चीखने चिल्लाने लगा था। कैप्टन, मैं कहता हूँ इस बकरे को परे हटाओ। इसका चाटना अब मेरी बर्दाश्त से बाहर हो रहा है। आंखों में आंसू लिए इसने बमुश्किल अपने कहकों के दरमियान चिल्लाकर कहा, जबकि वो इसके कहकों से बेपरवाह अपनी सुरमई रंग आंखों में सर्द तासुरात लिए बेतासुर सपाट चेहरे के साथ सीने पर बाजुओं को बांधे खामोशी से खड़ा रहा, जबकि इसके आंख के इशारे पर हैदर ने अपनी शरीर मुस्कुराहट को दबाते इसके पाँव पर नमक की बारिश कर दी थी। कैप्टन, ख़त्म करो इस भयानक खेल को। मैं अपने तमाम जुराइम का इतराफ़ करने को तैयार हूँ। बस इस बकरे को पीछे हटा लो। इसका चाटना मुझे मार डालेगा। इससे पहले कि वो अपने कहकों से बेबस होकर निढाल होकर मरमरा जाता, इसने चीखते हुए दुहाई दी थी, जिस पर हैदर ने रईस खानज़ादा की सुरमई रंग आंखों में देखते बकरे की मुहारें पकड़ ली थीं। तुम्हारी वजह से, महज तुम्हारी वजह से जावेद हाशमी, आज मेरे जुड़वा भाई आरिस खानज़ादा का वजूद इस दुनिया से नापैद हो गया। इसके बालों को बेरहमी से जकड़ते रईस खानज़ादा का अंदाज इंतहाई सर्द था। इसकी आंखों की सुर्खी को देख जावेद हाशमी काम कर रह गया, और रट्टू तोते की तरह इसने अपनी ज़बान से सच उगलना शुरू कर दिया। रईस खानज़ादा ने इसके एतराफ़ जुर्म के तमाम बयानात को टेप रिकॉर्डर में रिकॉर्ड करने के बाद इसने अपनी साइड जेब से पेन को निकाला, और फिर पेन का ढक्कन खोलते इसने पूरे इसरार से मुस्कुराहट के साथ इसकी नोक की लाइन इसकी शाहरुख पर खींचते जावेद हाशमी को मौत के घाट उतार दिया था। जारी है। तो प्यारे रीडर्स, ये रही आज की एपिसोड शॉर्ट है पर इट्स ओके। और अगर एपिसोड आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। और फिर मिलते हैं इसी नॉवल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए प्यारे रीडर्स, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।